मगर 2 दिन बाद जब अब्बा को आम कमरे में शिफ्ट किया गया तो उनकी हालत बहुत अच्छी थी। उन्होंने बात की थी और इस रोज उन्हें खाने को दिया गया था। अब्बा 5 दिन इस क्लिनिक में रहे, मगर उनकी बेहतरीन देखभाल और बेहतरीन इलाज के बायस जब वो घर जा रहे थे तो लगता ही नहीं था कि इनका इतना मुश्किल और खतरनाक ऑपरेशन हुआ है। डॉक्टर एहसान ने खुद मुझसे मिलकर मुझे तमाम एहतियाती तदाबीर ज़बानी बताई और उनका चार्ट भी बनाकर दिया। इसमें वादा उन्होंने अब्बा के लिए पूरे महीने की दवाएं फराहम की और उनके देने के औकात की सख्ती से पाबंदी करने को कहा था। इस तरह अब्बा की खुराक और आराम का चार्ट भी बना था कि कब आराम करना है और कब चहलकदमी करनी है। किसी हंगामी सूरत हाल के लिए ऑक्सीजन की बोतलें दी गई थीं, जिनकी नोजल पर मास्क लगा होता है। गिर्द मट्टी से बचाने के लिए अब्बा को मुंह पर 2 हफ्ते तक मास्क पहनना था। एक मास्क 24 घंटे बाद बदल दिया जाता और नया मास्क पहनना पड़ता। अब मुझे एहसास हुआ कि प्राइवेट इलाज और सरकारी इलाज में क्या फर्क है। मैंने जो देखा था सरकारी अस्पतालों में मुझे ऐसी कोई चीज नजर नहीं आई थी। वहां ऑपरेशन के बाद मरीज को खास माहौल में रखने के बजाय इसे वार्ड में भेज दिया जाता था, जहां सफाई का हाल सबको पता है। अब्बा को जो दवाएं दी जा रही थी उनमें कैंसर के दोबारा होने के इम्कान को खत्म करने वाली दवाएं भी थी। दवाओं का कोर्स मुकम्मल होने के बाद उनके दोबारा टेस्ट होते, जिसमें देखा जाता कि कैंसर खत्म हो गया है या उसका कुछ हिस्सा बाकी है। 1 हफ्ते तक उनकी हालत ठीक रही थी, मगर फिर इनको सीने में दाईं तरफ दर्द शुरू हो गया। डॉक्टर एहसान ने किसी किस्म के दर्द की सूरत में फौरी क्लिनिक लाने को कहा था, इसलिए मैं अब्बा को उसी दिन क्लिनिक ले गया। डॉक्टर एहसान के पास जदीद तरीन MIR की सहूलत थी। उन्होंने अब्बा का MIR किया और इससे बात सामने आई कि दाईं फेफड़े में एक जगह गिल्टी नमूदार हो रही है। उन्होंने हंगामी ऑपरेशन का फैसला किया और मुझसे कहा, शायद ये हिस्सा निकालने से रह गया है। मैं परेशान हो गया। डॉक्टर साहब, क्या कैंसर फिर से फैल रहा है? नहीं, ऐसी कोई अलामत नहीं है। ये हिस्सा पहले से कैंसर ज़दा था मगर निकालने से रह गया। अब गिल्टी नुमाया हुई है, इसे निकालना होगा। अब्बा की तरफ से इत्मीनान हुआ तो परेशानी का रुख अखराजात की तरफ मुड़ गया। डॉक्टर साहब, इसके अखराजात? मेरे और क्लिनिक के कोई अखराजात नहीं है क्योंकि ये मेरी जिम्मेदारी है। हाँ, आपको दवाओं का खर्च बर्दाश्त करना पड़ेगा। यह खर्च कितना होगा? 2 लाख रुपए होंगे, डॉक्टर एहसान ने आराम से कहा। अगर आप चाहें तो मैं मंगवा दूं, वरना आप खुद मंगवा लें। मैं कहाँ से मंगवाता? मैंने तो पहले भी मार्केट से इन दवाओं की कीमत मालूम की थी तो डॉक्टर एहसान की मंगवाई दवाएं सस्ती ही पड़ रही थी। मैंने पूछा, ऑपरेशन कब करना है? जल्द अज जल्द, इससे पहले कि कैंसर मैच्योर हो जाए और बड़े हिस्से पर कब्जा कर ले। उन्होंने कहा, मेरे अंदाजे के मुताबिक 5 दिन के अंदर हो जाना चाहिए। मैं अब्बा को लेकर घर आया तो मेरा सर चकरा रहा था और समझ में नहीं आ रहा था कि 2 लाख रुपए कहाँ से करूंगा। कारखाने से पहले ही 50,000 ले चुका था। अब्बा की स्कीम वाली बचत खत्म हो गई थी और अब मेरी तनख्वाह कट कर आती थी। अब्बा की पेंशन थी, इससे गुजारा हो सकता था, अब्बा का इलाज नहीं। ऐसे में मुझे एक ही उम्मीद नजर आई थी, मगर वो उम्मीद बहुत खौफनाक भी थी। मैं इवनिंग शिफ्ट करके कारखाने से निकला तो 12:15 बज रहे थे। शिफ्ट 12 बजे खत्म हो जाती थी, मगर दूसरे बंदे को चार्ट देकर निकलते निकलते 15-20 मिनट हो जाते थे। सड़कों पर आमदोरफ्त और चहल पहल जारी होती थी। मैं जैसे ही कारखाने से बाहर निकला, 2 बाइक्स पर सवार 4 लड़कों ने मुझे रोक लिया। मेरा दिल डूब गया कि वो लूटने और बाइक छीनने आए हैं। एक लड़का उतरकर मेरे पास आया, तुझे हमारे साथ चलना होगा। सवाल की जरूरत नहीं थी क्योंकि उसके हाथ में पिस्तौल था और वो मेरे पीछे बैठ गया। पिस्तौल की नाल से आगे बढ़ने का इशारा किया। मेरी हालत ज्यादा खराब हो गई कि ना जाने ये मुझे क्यों लेकर जा रहे हैं। यह आज से कई साल पहले की बात है, जब शहर के हालात की खराबी उरूज पर थी। रोजाना 10-20 लोग कत्ल हो रहे थे और अक्सर अंधे कत्ल थे, यानी कातिलों का कुछ पता नहीं चलता था कि वो कौन थे और क्यों मार गए थे। मरने वालों को अक्सर टारगेट बनाकर या फिर साथ ले जाकर मारा जाता और उनकी लाशें फेंक दी जाती थीं। इसलिए मेरा परेशान होना लाजमी था। मैंने घबरा कर कहा, तुम्हें बाइक चाहिए तो ले जाओ, मुझे क्यों ले जा रहे हो? बकवास न कर, मेरे पीछे बैठे लड़के ने उर्रा कर कहा। शराफत से चल, वरना बाइक के पीछे बांध कर घसीट कर ले जाएंगे। वो ऐसा कर भी सकते थे। मजबूरन मैंने बाइक आगे बढ़ाई। कुछ देर बाद हम साइट के साथ मौजूद एक कच्ची आबादी में दाखिल हुए, जिसके बारे में मशहूर था कि वो जराइम पेशा अफराद और कातिलों की पनागाह है। यहाँ आकर मेरी हालत मजीद खराब हो गई। पता नहीं मैं बाइक को कैसे काबू में रखे हुए था। तारीख और गंदी गलियों से गुजरते हुए हम एक बड़े अहाते में दाखिल हुए।
ایک بائک والے نے مخصوص انداز میں ہارن دیا تو دروازہ کھل گیا۔ احاطے میں ایک 2 منزلہ پکا مکان تھا۔ یہاں بجلی نہیں تھی مگر جنریٹر چل رہا تھا اور احاطہ روشن تھا۔ مجھے لانے والے پستول کی نوک پر ہی دھکیلتے ہوئے اندر لے گئے۔ دوسری منزل کے ایک کمرے میں ایک شخص صرف نیکر میں اوندھے منہ لیٹا ہوا تھا اور ایک آدمی اس کے جسم کی تیل سے مالش کر رہا تھا۔ میرے ساتھ آنے والے نے اس آدمی سے کہا، حاجی بھائی بندہ آ گیا ہے۔ یہ نام سن کر میرے 14 طبق روشن ہو گئے۔ حاجی بھائی ایک معروف جرائم پیشہ منشیات فروش، بھتہ خور اور ٹارگٹ کلرز کی ٹیم کے حوالے سے جانا جاتا تھا۔ میں نے اس کا نام بہت سنا تھا مگر دیکھا پہلی بار تھا۔ اس نے سر گھما کر میری طرف دیکھا تو اس کی سرخ آنکھوں میں صفاقیت جیسے تیر رہی تھی۔ وہ 50 کے آس پاس کا تنومند شخص تھا۔ نزدیک ہی دیوار کے ساتھ اسلحہ یوں سجا ہوا تھا جیسے لوگ شوق سے شو پیس اپنے ڈرائنگ روم میں سجاتے ہیں۔ اس میں جدید ترین خودکار اسلحہ بھی تھا۔ میرا خوف کسی قدر کم ہوا تھا کہ وہ مجھے مارنے نہیں لائے تھے، ورنہ یہاں لانے کی ضرورت ہی نہیں تھی۔ ایک گولی مار کر کہیں بھی پھینک دیتے۔ ایسا لگ رہا تھا مجھے حاجی بھائی نے بلایا ہے۔ وہ اٹھ بیٹھا اور میرا جائزہ لیا۔ تو سیٹھ شفیق دلدار کے کارخانے میں کام کرتا ہے؟ جی حاجی بھائی۔ تیرے کارخانے میں مال بن کر کہاں جاتا ہے؟ کچھ گودام میں جاتا ہے، کچھ کا آرڈر ہوتا ہے وہ کارخانے سے براہ راست چلا جاتا ہے، اور کچھ بیرون ملک کا ہوتا ہے جو بندرگاہ جاتا ہے، میں نے وضاحت سے بتایا۔ اب میرا خوف اور کم ہو گیا تھا۔ مجھے لگ رہا تھا کہ معاملہ میرا نہیں بلکہ سیٹھ شفیق کا ہے۔ جب حاجی بھائی نے اگلا سوال کیا، مال ہفتے میں کتنے دن جاتا ہے؟ عام طور سے جمعے یا ہفتے کی شام کو نکلتا ہے، کبھی رات میں بھی جاتا ہے۔ حاجی بھائی نے اسلحے سے ایک پستول اٹھا لیا اور بولا، تجھے اپنی زندگی کتنی پیاری ہے؟ میرا دم خشک ہو گیا اور میں نے ہونٹوں پر زبان پھیر کر کہا، جتنی سب کو پیاری ہوتی ہے۔ تب زندہ رہنا چاہے گا۔ حاجی بھائی نے پستول میری طرف کیا، اس کی ایک ہی صورت ہے، اگلے ہفتے جب کارخانے سے مال نکلنے لگے تو مجھے بتائے گا۔ حاجی بھائی کی انگلی ٹریگر پر تھی اور ایسا لگ رہا تھا کہ میں نے انکار کیا تو وہ ٹریگر دبا دے گا۔ تب اللہ نے میرے ذہن میں ایک بات ڈالی اور میں نے ہمت کر کے کہا، حاجی بھائی اگر تم نے مجھے مارنا ہے تو مار دو، لیکن میری ایک بات سن لو، تمہاری مہربانی ہوگی۔ وہ کچھ دیر مجھے دیکھتا رہا، پھر پستول نیچے کر لیا اور بولا، بول۔ حاجی بھائی میں بہت غریب گھر سے تعلق رکھتا ہوں۔ میرے باپ نے مجھے ہمیشہ رزق حلال کھلایا ہے۔ آج وہ کینسر سے جنگ لڑ رہا ہے اور میں اسے بچانے کی کوشش کر رہا ہوں۔ حاجی بھائی شفا دینے والا اللہ ہے اور میں اسے ناراض نہیں کرنا چاہتا۔ اگر میرے باپ کی زندگی کا مسئلہ نہ ہوتا تو میں یہ بات نہ کہتا، اپنی جان بچانے کے لیے تمہاری بات مان لیتا، مگر اپنی جان میں اپنے باپ کی جان کے بدلے نہیں بچا سکتا۔ تجھے پیسوں کی ضرورت ہوگی۔ حاجی بھائی کا لہجہ ذرا نرم ہوا۔ اس کے تجھے پیسے ملیں گے۔ میں نے ہاتھ جوڑ دیا، حاجی بھائی خدا کے لیے، اس کارخانے میں 150 بندے کام کرتے ہیں، تم کسی کو بھی بلوا سکتے ہو، تمہارا کام کر دے گا۔ حاجی بھائی ہنسا، اگر اس کے باپ کے ساتھ بھی کوئی مسئلہ نکل آیا، کیا میں بندے ہی پکڑواتا رہوں گا؟ میں سر جھکا کر کھڑا ہو گیا۔ مجھے اس کے فیصلے کا انتظار تھا۔ اگر وہ پھر کہتا تو میرے لیے انکار ممکن نہیں تھا، مگر اللہ نے اس کے دل میں رحم ڈالا۔ اس نے اپنے آدمی سے کہا، اسے باہر تک پہنچا دے، کل کسی اور کو لانا۔ چل، اس کے آدمی نے بدمزہ ہو کر کہا۔ اسے حاجی بھائی کی رحم دلی پسند نہیں آئی تھی۔ ہم باہر نکلنے لگے تو عقب سے حاجی بھائی نے کہا، اگر پیسوں کی ضرورت ہو تو ادھر آ جانا۔ میں حیران تھا کہ ایک بدنام زمانہ جرائم پیشہ مجھ پر یوں مہربان ہوا تھا کہ پہلے تو اس نے میری بات مان کر مجھے جانے دیا اور پھر مدد کی پیشکش بھی کر رہا تھا۔ اس کے آدمی مجھے آبادی کے باہر چھوڑ گئے تھے اور جانے سے پہلے دھمکی دی کہ اگر میں نے اس بات کا کسی سے ذکر کیا تو وہ پھر آئیں گے اور میری لاش گرا کر جائیں گے۔ میں نے یقین دلایا کہ میں اپنے باپ سے بھی نہیں کہوں گا، اور میں نے ایسا ہی کیا۔ میں رات 2 بجے گھر پہنچا تو ابا جاگ رہے تھے۔ مجھ سے پوچھا تو میں نے بہانہ کر دیا کہ نائٹ شفٹ کا سپروائزر دیر سے آیا تھا، اس لیے مجھے وہاں رکنا پڑ گیا، اور آتے آتے 2 بج گئے تھے۔ اس کے بعد حاجی بھائی نے کسی اور کو بلایا یا نہیں مجھے اس کا پتہ نہیں چلا۔ کئی دن میں سہما رہا کہ میری شامت نہ آ جائے، مگر جب دوبارہ حاجی بھائی کا آدمی نظر نہیں آئے تو میں نے سکون کا سانس لیا۔ میں نے دھڑکتے دل کے ساتھ احاطے کا فولادی دروازہ بجایا۔ چند لمحے بعد اندر سے کسی نے پوچھا، کون ہے؟ جی میں ندیم ہوں، حاجی بھائی کے پاس آیا ہوں۔ جواب میں دروازہ کھلا، پھر ایک مجرم صورت نوجوان نے باہر جھانکا اور ناک سکیڑ کر میرا جائزہ لیا۔ کون ہے تو؟ اور جانتا ہے حاجی بھائی کون ہے؟ میں ایک بار ملنے آیا تھا اور اس نے کہا تھا کہ اگر مجھے ادھار کی ضرورت ہو تو اس کے پاس آ جاؤں۔
یہ سنتے اس کے تاثرات بدل گئے اور وہ اندر غائب ہو گیا۔ چند منٹ بعد دروازہ کھلا اور اس نے مجھے اندر آنے کا اشارہ کیا۔ پہلے میں ایک کیمرے کے سامنے رکا، جب اس کے ساتھ لگا ہوا سبز بلب روشن ہوا تو مجھے ساتھ لے کر آگے بڑھا، اور 1 منٹ سے بھی پہلے میں حاجی بھائی کے سامنے اسی نشست گاہ میں تھا۔ وہاں دیوار کے ساتھ سجا ہوا اسلحہ تک ویسا ہی تھا، فرق صرف اتنا تھا کہ آج حاجی بھائی مکمل لباس میں صوفے پر بیٹھا ہوا تھا اور اس کے سامنے شیشے کی میز پر شیشے کی بوتل اور گلاس میں الخبائث موجود تھی۔ مجھے دیکھ کر اس نے پہلے گلاس سے ایک گھونٹ لیا اور پھر بولا، کیوں آئے ہو؟ حاجی بھائی مجھے کچھ رقم کی ضرورت ہے، آپ نے کہا تھا۔ کتنی رقم کی ضرورت ہے؟ اس نے بات کاٹ کر پوچھا۔ 2 لاکھ روپے۔ اس نے مجھے لانے والے کی طرف دیکھا تو وہ گیا اور چند منٹ بعد 1000 کے نوٹوں والی 2 گھڑیاں لا کر حاجی بھائی کے سامنے رکھ دی۔ اس بار بھی میں حیران رہ گیا، اس نے ایک بار کہنے پر رقم میرے سامنے رکھ دی تھی، پھر اشارہ کیا کہ میں یہ رقم اٹھا لوں۔ میں نے کانپتے ہاتھوں سے گھڑیاں اٹھائیں تو اس نے کہا، چیک کر لے۔ ٹھیک ہے حاجی بھائی، میں نے خوش ہو کر کہا، میں جلد یہ رقم واپس کر دوں گا۔ 3 مہینے۔ اس نے بے نیازی سے پہلا بم گرایا۔ میں گھبرا گیا۔ حاجی بھائی اتنی جلدی میں نہیں کر سکتا، 2 لاکھ واپس 4 لاکھ کرنے ہیں۔ اس نے دوسرا بم گرایا۔ 3 مہینے کے اندر 4 لاکھ واپس کرنے ہیں۔ حاجی بھائی میں کہاں سے کروں گا، میں نے کہا اور گڈیاں واپس رکھ دی۔ رقم میں دے چکا ہوں، اگر واپس کرنے ہیں تو 2 لاکھ اور دو۔ اس سے پہلے میں کچھ کہتا اس نے اپنے آدمی سے کہا، 1 منٹ بعد اسے باہر کر دینا، جا کر اس کا گھر دیکھ لینا، ابھی یہ رقم نہیں لے جاتا تو 3 مہینے بعد اس سے 2 لاکھ لینے ہیں، ورنہ 4 لاکھ۔ سن لیا؟ مجھے لانے والا آدمی نے کہا۔ 1 منٹ ہے تیرے پاس؟ میں نے 1 منٹ سے پہلے فیصلہ کر لیا۔ میں نے گڑیاں اٹھا لی تھی کیونکہ ان سے میرے باپ کی زندگی وابستہ تھی۔ حاجی بھائی کا آدمی میرے ساتھ میرے گھر تک آیا اور پھر واپس چلا گیا۔ میں جانتا تھا کہ وہ گھر نہ بھی دیکھتا تب بھی بآسانی میرا پتہ چلا سکتا تھا۔ کارخانے میں 10 میرے جاننے والے تھے اور یہ سارا علاقہ ہی مجھے جانتا تھا۔ مجھے تلاش کرنا بہت آسان تھا۔ اب مجھے لگا حاجی بھائی نے اس طرح مجھ سے انتقام لیا تھا کہ میں نے اس کا کام کرنے سے انکار کیسے کیا۔ وہ ٹھنڈے دماغ کا آدمی تھا اور اسے معلوم تھا کہ میرے باپ کو ایسی بیماری ہے کہ مجھے قرض کی ضرورت پڑ جائے گی۔ تب بھی اس نے فراغ دلی سے پیشکش کی تھی۔ اسے امید تھی کہ میں اس کے جال میں ضرور آؤں گا۔ جب میں رقم لے کر وہاں سے نکل رہا تھا تو حاجی بھائی نے کہا تھا، ایک بات یاد رکھنا، 3 مہینے بعد مجھے 4 لاکھ روپے یا تیری جان، دونوں میں سے کوئی ایک چیز چاہیے ہوگی۔ ان دونوں میں ڈبل شفٹ میں کام کر رہا تھا۔ فیکٹری مینیجر طاہر صاحب نیک فطرت آدمی تھے۔ جب انہیں میرے مسئلے کا پتہ چلا اور وہ دیکھ رہے تھے کہ تنخواہ میں سے ہر مہینے 4000 روپے کٹ رہے ہیں تو انہوں نے میری شفٹ ڈبل کرا دی تھی۔ اب میں صبح 8 بجے سے رات 12 بجے تک کارخانے میں ہوتا تھا اور صرف اس دن ایک شفٹ کرتا جب ابا کو ڈاکٹر کے پاس لے جانا ہوتا تھا۔ یوں 4000 کٹنے سے جو کمی ہوتی تھی وہ پوری ہو جاتی تھی، بلکہ مجھے اضافی کچھ رقم بھی مل جاتی تھی۔ یہاں سارے غریب گھروں کے لوگ کام کرتے تھے اور سب کو اوور ٹائم درکار ہوتا تھا، اس لیے یہ پالیسی بنا دی تھی کہ کسی بھی ورکر کو مہینے میں 80 گھنٹے سے زیادہ اوور ٹائم نہیں ملے گا۔ لیکن طاہر صاحب نے میری مجبوری کی وجہ سے مجھے اس سے مستثنا قرار دیا تھا اور میں چاہتا تو پورے مہینے بھی اوور ٹائم کر سکتا تھا۔ رقم ملنے کے 2 دن بعد ابا کا دوبارہ آپریشن ہوا اور پھیپھڑے کا کینسر والا حصہ بھی نکال دیا گیا۔ اس بار بھی ابا 5 دن کلینک میں رہے اور تمام احتیاطوں سے گزرنا پڑا۔ ڈاکٹر احسان نے ان کی دوائیں منگوا دی تھی اور ان کا یہ بھی احسان تھا کہ دوبارہ آپریٹ کے پیسے نہیں لیے، ورنہ میں نے دیکھا ہے کہ ڈاکٹر اور خاص طور سے سرجن فیس نہیں چھوڑتے ہیں۔ 1 مہینے بعد ابا ٹھیک ہو گئے تھے کیونکہ اس بار ان کے ٹیسٹ کلیئر آئے تھے اور کینسر مکمل طور پر ختم ہو گیا تھا۔ مگر ڈاکٹر احسان نے مجھ سے کہا کہ میں 6 مہینے بعد ان کا دوبارہ چیک اپ کراؤں اور 1 سال میں کم سے کم 1 بار ان کا چیک اپ کراتا رہوں۔ مگر جب ابا نے سنا تو صاف انکار کر دیا، کوئی ضرورت نہیں ہے، سب ان ڈاکٹروں کو چکر ہوتے ہیں، لاکھوں لے کر بھی ان کا دل نہیں بھرا۔ ابا کو میں نے اضافی 2 لاکھ کا بتایا نہیں تھا، ورنہ وہ ٹینشن میں آ جاتے اور یہ چیز ان کی صحت کے لیے ٹھیک نہیں تھی۔ مگر اندر سے فکر مجھے کھائے جا رہی تھی کہ میں 2 مہینے میں 4 لاکھ کہاں سے کروں گا۔ مہلت ملنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا۔ حاجی بھائی کہہ چکا تھا اسے رقم یا میری جان میں سے کوئی ایک چیز چاہیے ہوگی۔ کسی سے 4 لاکھ ملنا اس سے بھی زیادہ محال تھا۔ میری فکر اتنی بڑی کہ میں بیمار نظر آنے لگا۔ ابا جن کی صحت پہلے سے بہتر ہو گئی تھی وہ مجھ سے پوچھے بغیر نہیں رہ سکتے تھے کہ مجھے کیا ہوا ہے اور میں اتنا کمزور کیوں ہو رہا ہوں۔ مگر میں نے ٹال گیا اور کمزوری کی وجہ کام کی زیادتی کو قرار دیا۔ 2 شفٹوں میں کام کرنے کے بعد مجھے گھر کے بہت سے کام دیکھنا پڑتے تھے اور آرام کا موقع کم ملتا تھا۔
1 महीने बाद अब्बा ने ये काम संभाल लिए, जैसे खाना बनाना, घर की सफाई और बाहर से सौदा वगैरह लाना। घर की जिम्मेदारियां कम हुई थी, मगर हाजी भाई वाला मामला मौत के फरिश्ते की तरह मेरे सर पर सवार था। मैं 2 बार उसकी मन्नत समाजत करने उसके ठिकाने पर गया, मगर इसके गुर्गों ने मुझे भगा दिया। मेरी समझ में नहीं आ रहा था कि इस आफत से कैसे छुटकारा हासिल करूं। इन दिनों कारखाने में काम बढ़ रहा था। कुछ नई मशीनें लगी थीं जो लग्जरी गाड़ियों के पुर्जे बना सकती थीं। ये जदीद मशीनें बाहर से आई थीं और उनके लिए तरबियत याफ्ता लड़के रखे गए थे। उनके सुपरवाइजर भी दूसरे आए थे। मशीनें लगते ही उन पर धड़ाधड़ काम शुरू हो गया और पुर्जे बनकर कंपनी के गोदाम में जाने लगे। यहाँ 3 शिफ्टों में काम हो रहा था। मैं अपने काम से काम रखने वाला आदमी हूँ, इसलिए मैंने तजस्सुस नहीं किया कि नए पुर्जे कहाँ जा रहे हैं और उनके मकामी ऑर्डर क्यों नहीं आ रहे। मकामी ऑर्डर कारखाने से पैक होकर बराह रास्त जाते थे। इसी तरह बैरून मुल्क जाने वाले पुर्जे भी यहीं से पैक होकर जाते थे। सिर्फ गोदाम में खुला माल जाता था और हिस्से जरूरत वहीं से पैक होकर आगे जाता था। दूसरा महीना भी खत्म होने वाला हो गया तो मेरी फिक्र भी शिबा हो गई। अब मेरे पास सिर्फ 1 महीना बाकी रह गया था। अब मुझे अपने बजाय अब्बा का ख्याल आने लगा कि मेरे बाद उनका क्या होगा। मेरी मौत का सदमा तो अलग होगा, मगर जब मेरी तनख्वाह नहीं होगी तो वो गुजारा कैसे करेंगे। सिर्फ पेंशन में गुजारा होना तो मुमकिन नहीं था। इसमें तो एक आदमी 3 वक्त सस्ता तरीन खाना भी पेट भरकर नहीं खा सकता था। अब्बा के भाइयों से कतई उम्मीद नहीं थी, जो उनकी सेहत याबी पर भी उन्हें देखने नहीं आए थे। पुप्पो को अब्बा से मोहब्बत थी, मगर वो अपने शौहर की वजह से मजबूर थी और उनसे भी ये तवक्को नहीं थी कि वो भाई का ख्याल रखेंगी। अब्बा बिल्कुल अकेले रह जाते। उनकी देखभाल करने वाला कोई ना होता तो वो शायद चंद महीने भी जिंदा न रह पाते। मैं जानता था कि वो मुझसे कितनी मोहब्बत करते थे। इम्कान था कि मेरी मौत का सदमा ही उनके लिए जानलेवा होगा। दूसरा ख्याल मुझे रिजवाना का आ रहा था। जब से वो हमारे यहाँ से होकर गई थी, उसने अनोखे अंदाज में अपनी चाहत और खुलूस का इजहार किया था। तब से मेरे अंदर उसकी मोहब्बत दिन ब दिन बढ़ती जा रही थी। मेरा उससे राब्ता नहीं था, मगर उसका ख्याल जहन से जाता नहीं था। कई बार मुझे ख्याल आया कि उससे मिलूं, मगर हिम्मत नहीं हुई थी। मगर अब मेरे पास 1 ही महीना रह गया था और मैंने सोच रहा था कि उससे मिल लूं और उसे बता दूं कि मेरे साथ क्या हो सकता है। शायद हमारा रिश्ता कभी शादी की मंजिल तक पहुंच ना पाए। मुझे मालूम था कि उसके दिल पर क्या गुजरेगी, लेकिन मैं उसे बेखबर भी रखना नहीं चाहता था कि उसके साथ इससे भी बड़ा जुल्म होता। इसलिए मैं उससे मिलने के लिए अपने अंदर हिम्मत जमा करने लगा। मुझे मालूम था कि वो किस कॉलेज में पढ़ती है। रिजवाना का घर पाक कॉलोनी में था और इसका कॉलेज भी ज्यादा दूर नहीं था। एक दिन मेरी इवनिंग शिफ्ट थी, यानी इस रोज ओवर टाइम नहीं था। मैं दोपहर के करीब घर से निकला और रिजवाना के कॉलेज पहुंच गया। छुट्टी हुई तो लड़कियों का गोल निकला और उनमें बेशुमार अबाया पोश थी, जिन्होंने नकाब भी लिया हुआ था। मैं चकरा कर रह गया कि इनमें रिजवानों को कहाँ तलाश करूं, मगर कुदरत मदद पर आमादा थी। अचानक किसी लड़की ने जोर से कहा, रिजवाना कल आओगी? हाँ, एक लड़की ने मुड़कर जवाब दिया, आऊंगी। वो रिजवाना थी जो पैदल ही बस स्टॉप की तरफ जा रही थी। उसके साथ और लड़कियां भी थीं। कुछ वैन में जा रही थीं और कुछ पैदल ही थीं। मैं बाइक जरा आगे ले गया और एक जगह रुक गया। जब रिजवाना नजदीक आई तो मैंने उसे आहिस्ता से आवाज दी। उसने चौंक कर मेरी तरफ देखा और फिर आसपास का जायजा लिया, मगर कोई लड़की उसकी तरफ मुतवज्जो नहीं थी। मैं एक बड़े तने वाले दरख्त के उक़ुब में था, वो भी इसके पीछे आ गई। आप? रिजवाना, मुझे तुमसे बहुत जरूरी बात करनी है। प्लीज, सिर्फ चंद मिनट की बात है, फिर मैं तुम्हें घर के पास छोड़ दूंगा। तुम ज्यादा देर से घर नहीं पहुंचोगी। खुद रिजवाना भी महसूस कर रही थी कि कॉलेज के पास खड़े होकर बात करना मुनासिब नहीं था। वो बाइक पर मेरे पीछे बैठ गई और मैं इसे एक आम से लेकिन फैमिली रेस्टोरेंट में ले आया। गर्मी थी और जल्दी थी, इसलिए मैंने कोल्ड ड्रिंक मंगवा ली। वेटर के जाते ही वो बोली, नदीम क्या बात है, जल्दी कहें। मुझे डर लग रहा है। अंकल की तबीयत तो ठीक है ना? उनकी तबीयत ठीक है, मैंने कहा। इस दौरान में वेटर कोल्ड ड्रिंक की बोतल ले आया। उसके जाने के बाद मैंने इसे मुख्तसरन इस चक्कर का बताया जिसमें मैं फंस चुका था और निकलने की कोई सूरत नजर नहीं आ रही थी। उसके चेहरे पर भी हवाइयां उड़ने लगीं। जब मैंने बात खत्म की तो वो रोने जैसी हो रही थी। नदीम, अब क्या होगा? मैंने गहरी सांस ली। मैं नहीं जानता, लेकिन रिजवाना, मैं तुम्हें किसी धोखे में भी नहीं रखना चाहता। मेरी जिंदगी का कोई भरोसा नहीं है। प्लीज ऐसा मत कहें। वो रोने लगी। तुम्हें हौसले से काम लेना होगा। शायद अल्लाह कोई सबील निकाल दे, वरना। मैं अम्मी से बात करती हूँ, उन्होंने मेरे लिए कुछ जेवर बनाकर रखा है और फिर मकान। रिजवाना प्लीज, मैंने उसकी बात काट कर कहा।
तुम से मैंने ये सब इसलिए शेयर नहीं किया है, मुश्किल में अपने ही काम आते हैं। इसने तड़प कर कहा, आप मुझे मना मत करें, तुम्हें कसम है तुम ऐसी कोई बात नहीं करोगी। मैं नहीं चाहता कि बात आंटी तक पहुंचे और वो मुश्किल में पड़ जाए। कैसी मुश्किल? देखो, वो पहले तुम्हारी माँ है, कोई माँ अपनी बेटी का रिश्ता ऐसे आदमी से कैसे बरकरार रख सकती है जिसके अगले पल का पता न हो। अगर उन्होंने रिश्ता तोड़ दिया और यहाँ मेरे मसले का कोई हल निकल आया तो तुम सोच सकती हो कि फिर हमारा मिलाप कभी भी नहीं हो सकेगा। उसका चेहरा मजीद जर्द पड़ गया था। वो बहुत हसीन और मुतवज्जो करने वाली लड़की नहीं थी, मगर उसमें एक मासूमाना दिलकशी पाई जाती थी। लिबास वो ऐसा पहनती थी जिसमें जिस्म नुमाया नहीं होता था, मगर वो छुरेरे जिस्म की मालिक थी। जब से मेरी उससे मंगनी हुई थी वो मुझे दुनिया की हसीन तरीन लड़की लगने लगी थी। जब भी मैं रिजवाना के बारे में सोचता तो मेरे दिल में जैसे उबाल आ जाता था कि शायद यही मेरी मोहब्बत थी। इस वक्त भी उसकी आंखों में मचलते आंसू देखकर बेकरार होकर उसे अपना रुमाल दिया। उसने आंसू साफ किया और रुमाल मुझे वापस करने के बजाय हाथ में ही रखा और कुछ देर बाद उसे अपने बैग में डाल लिया। मैंने कोई रद्द अमल नहीं दिया। शायद वो इसे मेरी निशानी के तौर पर अपने पास रखना चाहती थी। निशानी पर मुझे ख्याल आया कि मेरे पास ज्यादा वक्त नहीं था। रिजवाना ने घड़ी देखी और बोली, अब तक मैं घर पहुंच जाती हूँ, मैं 10 मिनट में पहुंचा दूंगा। मैंने एक नोट निकाल कर बिल के लिए रखा और रिजवाना नकाब दुरुस्त करने लगी जो उसने यहाँ आने के बाद हटा दिया था। हम बाहर आए और मैंने इसे 10 मिनट से भी पहले उसकी गली के पास उतार दिया था। उसने जाने से पहले कहा, अपना ख्याल रखिएगा, मैं आपके लिए बहुत दुआ करूंगी, शायद तुम्हारी दुआएं मेरे काम आए। मैंने कहा और बाइक आगे बढ़ा दी। मैं शाम के वक्त कारखाने पहुंचा तो वहां कुछ हंगामी सूरत हाल थी, लेकिन ये कोई नई बात नहीं थी। जहां एक वक्त में 60 से ऊपर लोग काम करते हो वहां कोई ना कोई मसला उठता रहता है। मैं अपने सेक्शन की तरफ जा रहा था कि इंजीनियर फर्रुख साहब ने मुझे बुला लिया। मैं इनके पास पहुंचा तो उन्होंने कहा, यार एक मसला हो गया है, नई मशीनों का सुपरवाइजर बीमार पड़ गया है, तुम उसकी जगह काम देख लो। लेकिन सर, मुझे तो इन मशीनों का कोई तजर्बा नहीं है। यार मैनुअल देख लो, कोई बड़ा मसला जो समझ में ना आए तो मेरे पास आ जाना, काम करोगे तो सीखोगे। मुझे उसकी ये बात अच्छी लगी, मगर मेरे पास वक्त कहाँ था जो मैं कुछ नया सीखता। बहरहाल हुक्म हाकिम था, मजबूरन मैं नई मशीनों वाले सेक्शन में आया।